अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स एंड डियर व्यूवर्स। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और आपका बड़ा ज़बरदस्त इंग्लिश का पेपर हुआ होगा। स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो के अंदर हम क्लास 11 की बात कर रहे हैं और इसमें जो हमारा सब्जेक्ट है सरमाया उर्दू है। उर्दू क्योंकि बच्चों को लिखने में बड़ा मसला आता है, तो इसका एक ही हल है कि आप जितना तैयार करें उतना आप लाजमी तौर पर लिखें। वीडियो की शुरू में एक इम्पॉर्टेंट बात आपके साथ शेयर कर रहा हूँ कि हमेशा लोगों के लिए आसानियाँ फैलाएं, लोगों के लिए आसानियाँ पैदा करें। इंशाल्लाह आपके तमाम मसले मसाइल ऑटोमेटिकली अल्लाह पाक सॉल्व कर देगा। अब हम चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ और इसमें देखें सरमाया उर्दू के अंदर जो आपकी स्क्रीन के ऊपर बोर्ड की बुक ओपन है, आपने तैयारी भी इसके अकॉर्डिंग करनी है और इसमें मैं प्रीवियस वीडियोस के अंदर इसका पैटर्न बड़ी डिटेल में शेयर कर चुका हूँ। आप उस वीडियो को लाजमी देखें ताकि आपको कुछ चीज़ें अच्छी तरीके के साथ तैयार कर सकें। अब इसमें देखते हैं कि हमारे पास इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस किस तरह से आएंगे। सबसे जो पहला क्वेश्चन होता है क्वेश्चन नंबर 1 जिसे आप बोलते हैं, जिसमें मल्टीपल चॉइस होती हैं यानी MCQs होते हैं। MCQs कितने मार्क्स के आते हैं? टोटल आपके पास 20 नंबर के आते हैं। किस तरह से आएंगे? हिस्सा नसर में से 5 MCQs आते हैं, अदबी इस्लाहात में से 5 MCQs आते हैं, शेरी इस्लाहात में से 5 MCQs आते हैं, तज़कीर व तानीस में से 5 MCQs आते हैं। यानी टोटल 20 MCQs आएंगे और आपने 20 अटैम्प्ट करने हैं। थोड़ा सा अगर आप ध्यान करें और ध्यान दें अपने पेपर पर तो इंशाल्लाह आपके मैक्सिमम मार्क्स जो MCQs के अंदर आपको नज़र आएंगे। किसी भी सब्जेक्ट में अच्छे मार्क्स लेने के लिए MCQs ठीक होना अशद ज़रूरी होता है क्योंकि इससे स्टूडेंट का कॉन्फिडेंस बिल्डअप होता है। उसके बाद हमारा सवाल नंबर 2 है अशआर की तशरीह हिस्सा नज़म में से। आप इसमें देखें चंद एक नज़में आपके स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रही, जैसे सबसे पहला तस्लीम व रज़ा, मैदान करबला में सुबह का मंज़र, मुस्तकबिल की झलक, खिताब जवानान इस्लाम, पैगाम क़तआत। और इसमें मैदान करबला इम्पॉर्टेंट है, मुस्तकबिल की झलक है, खिताब जवानान इस्लाम और तस्लीम व रज़ा। मेरे ख़्याल के मुताबिक ये 4 अशआर हिस्सा नज़म में से लाजमी इन्हीं में से लिए जाएंगे। अब आपके पास अशआर की तशरीह है हिस्सा गज़ल में से। स्क्रीन के ऊपर कुछ गज़ल के अशआर मेंशन किए हुए हैं और उनके राइटर्स यानी जिनके ये अशआर हैं वो भी स्क्रीन के ऊपर आपको नज़र आ रहे हैं, उनके नाम लिखे हुए। तो आप अपनी बोर्ड की बुक के अकॉर्डिंग इनको लाजमी तौर पर याद करें। जैसे दिल को होता सबा, ये आरज़ू थी, इसी तरह से फिरे राह से वाह, असर इसको ज़रा नहीं, इसी तरह से ठानी थी दिल में रस्म जफ़ा कामयाब, हसरत मुआनी की है, ये बहुत इम्पोर्टेंट है। कुछ गलत भी नहीं था, अहमद नदीम कासमी। इसी तरह से आपके पास फैज़ अहमद फैज़ का अशार है, कब याद में तेरा साथ नहीं, इम्पोर्टेंट है आपके पास। गुल को होता सबा इम्पोर्टेंट है। इसी तरह से रस्म जफ़ा कामयाब हसरत मोहानी की है और उसके बाद कुछ गलत भी तो नहीं था, अहमद नदीम कासमी। ये इम्पोर्टेंट अशआर हैं, ये हिस्सा गज़ल में से आएंगे। इसी तरह से सवाल नंबर 3 इक़्तबास की तशरीह है। इन्हीं में से एक इक़्तबास लिया जाएगा, उसवा हसना, अपनी मदद आप, और उसवा हसना मुझे इम्पोर्टेंट लग रहा है। सर सैयद के इखलाक, अबुल कासिम ज़ाहरवी, अदीब की इज़्ज़त इम्पोर्टेंट है। मकतूबात गालिब, मकतूबात इकबाल, लाहौर का जोग्राफ़िया इम्पोर्टेंट है और आना घर में मुर्गियों का मोस्ट इम्पोर्टेंट है।
آلموسٹ 6 to 7 چیپٹرز کے نام لکھے ہوئے ہیں، انہی میں سے اقتباس آئے گا، اور میں نے یہاں پر آپ کو 4 ٹک کیے ہیں چیپٹرز، ان میں سے ہی انشاءاللہ آئے گا۔ اب آپ کے پاس سوال نمبر 4 ہے، سبق کا خلاصہ۔ سبق کا خلاصہ بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے کیونکہ اس میں آپ کو لمبا چوڑا لکھنا پڑتا ہے اور مارکس بھی اس کے اچھے خاصے آپ کو ملتے ہیں۔ اس میں سارے کے سارے چیپٹرز جو میں نے 5 سے 6 مینشن کیے ہیں، موسٹ امپورٹنٹ ہے اسوہ حسنہ، اپنی مدد آپ، سر سید کے اخلاق، ادیب کی عزت، اوور کوٹ، سفارش، چراغ کھیلو، دوستی کا پھل۔ اس میں ایک سے بڑھ کے ایک موسٹ امپورٹنٹ ہے، یعنی ان میں سے کوئی ایک لازمی طور پر آپ کا جو پیپر وینسڈے کو ہونے جا رہا ہے اس میں لازمی طور پر آپ کو نظر آئے گا۔ اسی طرح سے سوال نمبر 5، نظم کا خلاصہ۔ حمد اور نعت، ان دونوں میں سے ایک لازمی آئے گی۔ تسلیم و رضا، میدان کربلا میں صبح کا منظر، مستقبل کی جھلک، برسات امپورٹنٹ ہے، ہلال استقلال اور پیغام۔ مجھے ان میں سے حمد، نعت، میدان کربلا، مستقبل کی جھلک اور برسات موسٹ امپورٹنٹ لگتی ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 6 آپ کے پاس مکالمہ نگاری سے ریلیٹڈ ہے۔ اس میں دیکھیں، مہنگائی اور بے روزگاری امپورٹنٹ ہے، سگریٹ نوشی امپورٹنٹ ہے، موبائل فون، کمپیوٹر، ڈاکٹر اور مریض امپورٹنٹ ہے، شہری اور دیہاتی زندگی امپورٹنٹ ہے، گاہک اور دکاندار امپورٹنٹ ہے، جہیز اور دہشت گردی۔ اس میں اگر آپ دیکھیں، مہنگائی اور بے روزگاری، سگریٹ نوشی، ڈاکٹر اور مریض، شہری اور دیہاتی زندگی، گاہک اور دکاندار، یہ میں نے آپ کو 1 2 3 4 5 مکالمہ آپ کو بتائے ہیں، موسٹ امپورٹنٹ ہے۔ اب آپ کے پاس روداد نویسی میں آپ کے پاس جلسہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یوم اقبال، یوم آزادی، جلسہ تقسیم انعامات، تفریح سفر، استقبالیہ تقریب، الوداعی تقریب، سالانہ کھیل، آپ کے پاس 7 سے 8 بڑی امپورٹنٹ ہیں۔ اسی طرح سے سوال نمبر 7 آپ کے پاس ہے، اور اس میں درخواست نویسی آپ کے پاس ہے۔ سب سے پہلے فیس معافی کی درخواست ہے، امپورٹنٹ ہے، دوبارہ داخلہ، سند کا اجرا، یہ بھی امپورٹنٹ ہے، علاقے کی صفائی امپورٹنٹ ہے، وبائی امراض، ڈاک کی ناقص تقسیم امپورٹنٹ ہے، علاقے میں کالج کا قیام، علاقے میں ڈسپنسری کا قیام، تفریح مقام کی سیر۔ اب سوال نمبر 7 آپ کے پاس ہے رسید، موٹر سائیکل کی رسید، بھینس کی رسید، مجھے لگتا ہے بھینس امپورٹنٹ ہے یہاں پر، کرایہ دکان کا، یہ امپورٹنٹ ہے، موبائل فون، کرایہ مکان، اور یہ آپ کے پاس بھینس کی رسید لکھنا، کرائے کے حوالے سے رسید لکھنا، دکان کی ہو یا مکان کی ہو، ان میں سے ایک لازمی آئے گی۔ تلخیص آپ کے پاس ساری کی ساری آپ نے کرنی ہے کیونکہ اس میں کوئی گیس نہیں ہوتا، اور یہ آپ نے ساری بورڈ کی بک کے اکارڈنگ آپ نے تیار کرنی ہے۔ انشاءاللہ آپ کو جو پیپر نظر آئے گا اس میں میکسیمم ہمارا گیس وہاں پر نظر آئے گا۔ انشاءاللہ اللہ پاک آپ کے لیے آسانیاں فرمائے اور آپ کو کامیاب کرے۔ بیسٹ آف لک، اللہ حافظ۔